किस अमरीकी जरीदे ने कप्तान पर आर्टिकल लिख डाला? कप्तान की तारीखी मकबूलियत का एतराफ किसने किया? और हसन न्याजी किस हाल में? इमरान रियाज के खौफनाक इंकशाफात। नाज़रीन, इमरान रियाज ने अपने हालिया वीलॉग में बताया है कि फॉक्स न्यूज, जिसको रिपब्लिकन्स का हमायत याफ्ता मीडिया समझा जाता है, उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को इमरान खान जैसा करार दिया है। इमरान रियाज ने कहा कि फॉक्स न्यूज पर इमरान खान के मुतालिक आर्टिकल छपना इसलिए भी अहमियत का हामिल है क्योंकि CNN और BBC वगैरह के हवाले से कहा जाता है कि ये डेमोक्रेट्स के करीबी हैं, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप और रिपब्लिकन्स का ज्यादा इन्हिसार डिजिटल मीडिया पर रहा है और अमेरिका में अगर कोई न्यूज चैनल ट्रंप या रिपब्लिकन्स के करीब समझा जाता है तो वो फॉक्स न्यूज है। इन्होंने अपना आर्टिकल में कहा है कि इमरान खान और डोनाल्ड ट्रंप लगभग एक तरह के हालात से गुजरे हैं और ट्रंप ने इन हालात का सामना करके इसमें फतह हासिल की और अमेरिका के सदर मुंतखब हो गए, जिसके नताइज अमेरिकन रियासत ने भी माने। मगर पाकिस्तान में हालात कुछ मुख्तलिफ हैं। इमरान खान ने भी हालात का डट कर मुकाबला किया है और आज भी अपने मौक़िफ़ पर कायम है और किसी भी किस्म की डील करने से इनकारी है। उनकी पार्टी तोड़ी गई, उनके लोगों को गिरफ्तार किया गया, उनके घर वालों को सताया गया, मगर उसके बावजूद भी इमरान खान ने डील करने से इनकार कर दिया और 8 फरवरी को होने वाले जनरल इलेक्शन में इमरान खान की पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुल्क के तूलो अर्ज में क्लीन स्वीप कर लिया और पाकिस्तान की आवाम ने एक मर्तबा फिर इमरान खान के हक में फैसला सुनाया। मगर पाकिस्तान की रियासत ने इमरान खान की जीत को कबूल न करते हुए फॉर्म 47 की एक ऐसी जाली हुकूमत बनाई गई जिसको पाकिस्तान में अवाम की मंशा और मर्जी के खिलाफ बनाया गया और पाकिस्तान की अवाम का एक मर्तबा फिर रियासत से एतबार उतर गया। नाज़रीन, फॉक्स न्यूज ने अपने आर्टिकल में लिखा कि इंसाफ के लिए जिद्दोजहद इमरान खान और ट्रंप में क्या मुमासलत है। नाज़रीन, फॉक्स न्यूज के मुताबिक साबिक वजीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान और अमेरिका के साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान मुमासलतों पर बैनुल-अक़वामी मीडिया में कई रिपोर्ट शाया हो रही हैं। फॉक्स न्यूज के एक हालिया मजमून में इमरान खान के सियासी हालात का मवाजना डोनाल्ड ट्रंप से किया गया है, जिसमें कहा गया है कि दोनों रहनुमाओं को सियासी इंतकाम का सामना है और वो खुद को निज़ाम इंसाफ का निशाना समझते हैं। इमरान खान को हाल ही में बदउनवानी के इल्जामात में पाकिस्तानी अदालत ने कैद की सजा सुनाई है। पाकिस्तानी अदालत ने इन्हें और इनकी अहलिया बुशरा बीबी को 14 और 7 साल कैद की सजा सुनाई, जिसकी बुनियाद अल कादिर ट्रस्ट स्कैंडल में मुबैना बदउनवानी बताई जाती है। हुकूमत के मुताबिक ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा मालियाती स्कैंडल है, जबकि इमरान खान इल्जामात को सियासी इंतकाम करार देते हैं। इमरान खान को 100 से ज़ायद मुकदमात का सामना है, जिनमें दहशतगर्दी, बगावत और करप्शन जैसे इल्जामात शामिल हैं। पाकिस्तान की वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारर ने फॉक्स न्यूज से बात करते हुए इमरान खान पर लगने वाले इल्जामात का दिफा किया और कहा कि 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा करप्शन केस है। इमरान खान ने सरकारी ओहदे का गलत इस्तेमाल किया और एक बिजनेस टाइकून को गैर कानूनी फायदा दिया। इनके मुताबिक इस स्कैंडल में इमरान खान और उनकी अहलिया के खिलाफ नाकाबिले तरदीद सबूत मौजूद हैं। साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को भी मुख्तलिफ कानूनी चैलेंजेस का सामना है, जिनमें इंतखाबी मुदाखलत और कारोबारी बदउनवानी के इल्जामात शामिल हैं। ट्रंप के हामियों का कहना है कि ये तमाम इल्जामात सियासी मुहरकात पर मबनी हैं और इन्हें 2024 के इंतखाबात से दूर रखने की कोशिशें की जा रही हैं। ट्रंप के खिलाफ मुकदमात में इंतखाबी धांधली, कारोबारी रिकॉर्ड में गलत बयानी, खुफिया दस्तावेजात रखने के इल्जामात शामिल हैं। दोनों रहनुमा अवाम में गैर मामूली मकबूलियत रखते हैं और इनकी जमातें मजबूत अवामी हमायत की हामिल हैं। इमरान खान और डोनाल्ड ट्रंप दोनों ही इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बयानियां रखते हैं और वो अपने खिलाफ कानूनी कार्रवाइयों को विच हंट यानी कि सियासी इंतकाम करार देते हैं। दोनों रहनुमाओं ने अपनी गिरफ्तारियों और कानूनी कार्रवाइयों को अपनी सियासी मुहिम का हिस्सा बनाया है। इमरान खान का कहना है कि दुनिया को ऐसे मजबूत लीडरों की जरूरत है जो अमन, जमहूरियत और इंसानी हकूक के चैंपियन हों। ट्रंप ने मेक अमेरिका ग्रेट अगेन के नारे से अमरीकी सियासत में तब्दीली लाई, जबकि इमरान खान ने नया पाकिस्तान के नारे के तहत पाकिस्तानी अवाम को मुतहरिक किया। नाज़रीन, उसके बाद फॉक्स न्यूज ने लिखा कि इमरान खान की गिरफ्तारी पर बैनुल अक़वामी रद्द अमल मिला जुला रहा। कुछ मगरबी ममालिक ने पाकिस्तान में सियासी आज़ादी के हवाले से तशवीश का इजहार किया, जबकि कुछ दीगर ममालिक ने इसे पाकिस्तान का अंदरूनी मामला करार दिया। इमरान खान को अमरीकी सियासी हलकों से भी हमायत मिल रही है।
فاکس نیوز کا کہنا تھا کہ سابق امریکی سفیر رچرڈ گرینیل نے فری عمران خان کا نعرہ بلند کیا اور انہیں ٹرمپ جیسا لیڈر قرار دیا۔ عمران خان کے معاون خصوصی ذوالفقار بخاری کا کہنا ہے کہ گرینیل کی ٹویٹ پاکستان میں بہت مقبول ہوئی اور یہ ثابت کرتا ہے کہ عمران خان عالمی سطح پر ایک اہم شخصیت ہیں۔ 2023 میں ٹرمپ کی کامیابی کے بعد پاکستان میں قیاس آرائیاں کی جا رہی تھیں کہ آیا امریکہ عمران خان کی رہائی کے لیے کوئی دباؤ ڈالے گا یا نہیں۔ عمران خان نے فاکس نیوز ڈیجیٹل کو بتایا کہ ان کی سیاسی جماعت ایک جامع جماعت ہے جو پاکستان کے متنوع سماجی ڈھانچے کی نمائندگی کرتی ہے۔ انہوں نے وضاحت کی کہ اگرچہ پاکستان تحریک انصاف کو ابتدا میں تعلیم یافتہ شرافیت کی جماعت سمجھا جاتا تھا، لیکن یہ تاثر بہت جلد ختم ہو گیا۔ خان نے کہا کہ پی ٹی آئی ہر طبقے کے لوگوں سے ہم آہنگی رکھتی ہے، دیہی، شہری، متوسط اور پسماندہ علاقے سب میں یکسر مقبول ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری پالیسیاں شمولیت، میرٹ اور انصاف کو ترجیح دیتی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم تمام صوبوں، ذاتوں اور مذاہب کی نمائندگی کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے تاکہ ہر آواز پاکستان کے مستقبل کی تشکیل میں اپنا کردار ادا کر سکے۔ یہی جامعیت ہمیں پاکستان کی سب سے بڑی قومی جماعت بناتی ہے جو پاکستان کو مساوات اور انصاف کے اصولوں پر متحد کرتی ہے۔ ناظرین، فاکس نیوز کو لاہور کے ایک ویٹر زبیر احمد نے کہا کہ عمران خان تمام نسلی گروہوں اور مذہبی قوتوں کے لوگوں کے دلوں میں گھر کر گئے ہیں۔ ہم نے کبھی ایسا لیڈر نہیں دیکھا جس کی جڑوں میں اتنی مضبوط عوامی حمایت ہو۔ یہی اس کی اصل خوبی ہے اور ہمیں یقین ہے کہ وہ دوبارہ اقتدار میں آئیں گے اور ملک کو بہتر بنائیں گے۔ ناظرین، فاکس نیوز کا آرٹیکل یہ ثابت کرتا ہے عمران خان مقبولیت کی اب اس سطح پر پہنچ چکے ہیں کہ دنیا بھر میں یہ تسلیم کر لیا گیا ہے کہ پاکستان کا اصل رہنما عمران خان ہی ہے اور پاکستان کی طول و عرض میں عمران خان کی حمایت بہت زیادہ ہے۔ فارم 47 کے ذریعے یہ مسلط کی گئی حکومت پاکستانی عوام کے ووٹوں سے نہیں آئی۔ اس کے بعد عمران ریاض نے بتایا کہ ڈاکٹر شہباز گل نے اٹلی کے اندر ایک بہت بڑا اجتماع کیا ہے اور اوورسیز پاکستانیوں کو انگیج کیا ہے۔ ڈاکٹر شہباز گل دنیا بھر میں دورے کر رہے ہیں اور پاکستان کی اوورسیز کمیونٹی سے عمران خان کی رہائی کے لیے مطالبہ کروانے کے لیے ان کی حکومتوں پر دباؤ ڈلوا رہے ہیں۔ ناظرین، اس طرح کے مزید احتجاج یورپ کے مختلف ممالک میں ہونے جا رہے ہیں۔ اب ان سے کیا نتیجہ نکلتا ہے یہ تو آنے والے دنوں میں ہی پتہ چل سکے گا، مگر اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے آئیر کی نیوز۔ اللہ حافظ۔ کس امریکی جریدے نے کپتان پر آرٹیکل لکھ ڈالا؟ کپتان کی تاریخی مقبولیت کا اعتراف کس نے کیا؟ اور حسان نیازی کس حال میں؟ عمران ریاض کے خوفناک انکشافات۔ ناظرین، عمران ریاض نے اپنے حالیہ ویلاگ میں بتایا ہے کہ فاکس نیوز، جس کو ریپبلکنز کا حمایت یافتہ میڈیا سمجھا جاتا ہے، انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو عمران خان جیسا قرار دیا ہے۔ عمران ریاض نے کہا کہ فاکس نیوز پر عمران خان کے متعلق آرٹیکل چھپنا اس لیے بھی اہمیت کا حامل ہے کیونکہ CNN اور BBC وغیرہ کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ یہ ڈیموکریٹس کے قریبی ہیں، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ اور ریپبلکنز کا زیادہ انحصار ڈیجیٹل میڈیا پر رہا ہے، اور امریکہ میں اگر کوئی نیوز چینل ٹرمپ یا ریپبلکنز کے قریب سمجھا جاتا ہے تو وہ فاکس نیوز ہے۔ انہوں نے اپنا آرٹیکل میں کہا ہے کہ عمران خان اور ڈونلڈ ٹرمپ لگ بھگ ایک طرح کے حالات سے گزرے ہیں اور ٹرمپ نے ان حالات کا سامنا کر کے اس میں فتح حاصل کی اور امریکہ کے صدر منتخب ہو گئے، جس کے نتائج امریکن ریاست نے بھی مانے، مگر پاکستان میں حالات کچھ مختلف ہیں۔ عمران خان نے بھی حالات کا ڈٹ کر مقابلہ کیا ہے اور آج بھی اپنے موقف پر قائم ہے اور کسی بھی قسم کی ڈیل کرنے سے انکاری ہیں۔ ان کی پارٹی توڑی گئی، ان کے لوگوں کو گرفتار کیا گیا، ان کے گھر والوں کو ستایا گیا، مگر اس کے باوجود بھی عمران خان نے ڈیل کرنے سے انکار کر دیا اور 8 فروری کو ہونے والے جنرل الیکشن میں عمران خان کی پارٹی پاکستان تحریک انصاف نے ملک کے طول و عرض میں کلین سویپ کر لیا اور پاکستان کی عوام نے ایک مرتبہ پھر عمران خان کے حق میں فیصلہ سنایا، مگر پاکستان کی ریاست نے عمران خان کی جیت کو قبول نہ کرتے ہوئے فارم 47 کی ایک ایسی جعلی حکومت بنائی گئی جس کو پاکستان میں عوام کی منشا و مرضی کے خلاف بنایا گیا اور پاکستان کی عوام کا ایک مرتبہ پھر ریاست سے اعتبار اتر گیا۔